हिन वक़्तु तव्हांखे वठी हलूं था वफ़ाक़ी घरू वज़ीर मोहसिन नकवी प्रेस कॉन्फ्रेंस करे रहियो आहे। अचो तव्हांखे ॾेखारियूं। आपका बिल लेट से 20,000 आ रहा है और आपको पता भी नहीं है कि आपको पे 40,000 कर रहे हैं और ये हो रहा है और ये प्रॉपर प्लानिंग के साथ हो रहा है, तो इसको रोकना हमारा फ़र्ज़ है। उसके बाद आप इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द साइबर साइट पे FIA में बहुत ज़्यादा रीवैम्पिंग देखेंगे और मैसिव स्केल में काम होगा। उसके ऊपर भी आज DG साहब से बात हुई है और ये भी उसके ऊपर काम शुरू करने लगे। ई गेट्स का मैंने आपको बता दिया, लाहौर इमिग्रेशन का आपको मैंने बता दिया। उसके बाद हमारे खैर ओवरऑल पाकिस्तान की बाकी चीज़ों के ऊपर भी डिस्कशन हुई है। हमारे कुछ लॉज वगैरह अमेंड होने वाले हैं, उसके ऊपर इनकी भर्ती रुकी हुई थी, वो मैंने कहा हम फौरी तौर पे प्रोसेस करेंगे। जो इनकी वैकेंसीज़ खाली हैं वो फौरी तौर पे भरेंगे हम। और थेफ्ट के ऊपर, पावर थेफ्ट के ऊपर इस टाइम काफ़ी मैसिव स्केल में काम हो रहा है, लेकिन उस पर मेरे ख्याल में अभी हमें बहुत ज़्यादा काम करना है। पावर मिनिस्ट्री के साथ मिल के हम बलूचिस्तान और KPK में ख़ास तौर पे जहाँ पे पावर थेफ्ट इस टाइम ज़्यादा है, वहाँ पे ऑलरेडी उनको आज टास्किंग कर दी है। उस पर भी मुझे उम्मीद है 1 महीने में काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट आएंगे। तो ये बेसिक चीज़ें थी। उसके बाद अभी जो एक इंसिडेंट हुआ है बलूचिस्तान में जिसमें 8 पंजाबी उनको कत्ल कर दिया गया, उनके भी जो 7 लोग थे जो उनको एजेंट थे जो लेके जा रहे थे, वो ख़ुद भी उसमें मारे गए थे। उसके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन जो है वो ऑलरेडी इन्होंने की है। उनको ज़ियारात के वीज़े पे लेके जा रहे थे और आगे उनको प्लान था आगे ले जाने का। तो इसके ऊपर ह्यूमन ट्रैफिकिंग के ऊपर भी बहुत सारा काम कर रहे हैं, लेकिन हमें बहुत सारा काम अभी करने की ज़रूरत है। इंशाल्लाह ताला अगले आने वाले दिनों में आप उसमें भी बड़े अच्छे रिजल्ट देखेंगे इंशाल्लाह ताला। बताइएगा कि 2-3 चीज़ें हैं। एक तो ये है कि जो साइबर विंग है वो अलहदा हो गया। साइबर विंग अलहदा होने से इसके ऊपर इतना ज़्यादा बर्डन पड़ गया है कि केसेस जो हैं महीनों सालों डिले हो। एक डायरेक्टर जोन था, वाजिद साहब बैठे हैं, बेसिकली से जानते हैं, DG साहब बैठे हैं, सारे ऑफिसर, कि एक डायरेक्टर जब इसके अंडर आते थे सारे तो बटन प्रेस हो जाता था और FIA बेहतर कारकर्दगी दिखा सकती थी। और दूसरा इनकी जो वो APTA होता है बोर्ड प्रमोशन का, उस सिलसिले में भी ये बड़े इसाड़ हैं FIA को। तो इसके बारे में आपकी क्या है? और FIA के अंदर हमेशा से ये सुनते थे कि इन्फ्लुएंस है, पोलिटिकल इन्फ्लुएंस है, कुछ तो कम किया उन्होंने। अब आइंदा आपकी क्या स्ट्रेटजी है पोलिटिकल इन्फ्लुएंस को कम करने की? पहली बात ये कि प्रमोशंस ऑलरेडी जिस FIA ऑफिसर की ड्यू है वो इंशाल्लाह ताला मेरे ख्याल में नोटिफिकेशन रह गया है, वो हो जाएंगी। पॉलिटिकल प्रेशर FIA में इंशाल्लाह ताला अब कोई नहीं आने वाला। मैं पहले की बात नहीं कर सकता, लेकिन अब इंशाल्लाह ताला नहीं आने वाला। तीसरा सवाल आपका था साइबर के ऊपर। हमने प्रॉपर आज हमारी डिस्कशन हुई है, इसके ऊपर डिटेल में हम जाएंगे, लेकिन साइबर हम पूरा रिवैम्प करने जा रहे हैं और उसका इंशाल्लाह आपको रिजल्ट अभी तो नहीं बट कुछ आने वाले वक्त में मिलेगा। कल एक लाहौर में वाकया हुआ था। सरबजीत सिंह को 2013 में कत्ल किया गया था लाहौर सेंट्रल जेल में। एक कैदी था आमिर तांबा। तो कल आमिर तांबा को लाहौर में इस्लाम में उसके घर में फायरिंग करके पुरस्कार तौर पर जो है जख्मी किया गया और फिर उसको उठा के ले गए हैं। इस वाक़े के बारे में कहा यह जा रहा है कि ये इंडिया ने ये वाक़या कराया, क्या इसके कोई शवाहिद मिले? इससे पहले भी जो 2-4 वाक़यात हुए हैं उसमें इंडियन डायरेक्टली इन्वॉल्व था। पाकिस्तान के अंदर किलिंग्स में पुलिस इन्वेस्टिगेट कर रही है, लेकिन अभी तक उनका शक वही है जो आप कह रहे हैं, बिल्कुल शक वही है। और तकरीबन एग्जैक्टली इस टाइम पे उन्हीं के ऊपर सारा एविडेंस जा रहा है, लेकिन जब तक इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल ना हो जाए कहना बेहतर नहीं है, लेकिन तकरीबन उसी तरह का पैटर्न है। 83 करोड़ आपने बताया यूनिट पकड़े गए जो बिजली चोरी में मुलव्वस थे। कुछ ऑफिसर्स भी होंगे, सियासी जो इन्फ्लुएंस भी होगा, क्या उनकी कोई मालूमात सामने आई? क्या उन पर भी हाथ डाला जाएगा? और दूसरा साथ ये भी फरमा दीजिए कि माजी में FIA के बेशुमार केसेस हैं जो हुक्मरानों पे बनते, सियासी यही लोग बनाते FIA अदारा और फिर यही जाके अपने तफ्तीशी जिनकी नाक़िस परफॉर्मेंस थी वो केस भी ड्रॉ कर लेते। आप किस हद तक इसको बेहतर बनाने पर काम करेंगे कि आइंदा जो केस बने वो इस हद तक स्ट्रॉन्ग हो और वापस ना लिया जा सके? देखें, ओवर बिलिंग एक ऐसी चीज़ है जो अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट साइड से ही हो रही है। जितनी भी ये हमारी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज़ हैं ये इन्वॉल्व हैं बीच में, और उसका बेसिक मकसद ये है कि वो उनकी थेफ्ट इतनी ज़्यादा है कि वो उसको पूरा करने के लिए ओवर बिलिंग कर रहे हैं। तो उस पे तो
ابھی 2 ایکسین اریسٹ ہوئے ہیں, ہمیں کسی لیول پہ بھی جانا پڑا ہم جائیں گے اور کسی صورت اس میں معافی نہیں ہوئے گی. دوسری چیز آپ نے کہی کہ جو کیسز بنا رہے ہیں, میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ ایکسین ایک اریسٹ ہوئے جو یہ سارا پروسیس میں خود مان رہے ہیں کہ ہم نے کیا ہے, سارا کچھ ہوا ہے, وہ بھی چھوٹ گئے یا جس طرح بھی ہوا. اینی ویز اس کا آپ رزلٹ اگلے 2-4 دن میں دیکھیں گے, ہم چھوڑنے والے نہیں, پیچھے ہٹنے والے نہیں. دو کوشچن آپ کے دو ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے, ایک ایف آئی اے کے حوالے سے اور ایک پاسپورٹ کے حوالے سے. آپ نے کہا لاہور ایئرپورٹ پر کاؤنٹرز میں اضافہ کیا جا رہا ہے, اس میں آلریڈی 17 کاؤنٹرز ایئرپورٹ میں لگے ہوئے ہیں جن میں صرف 10 آپریشنل ہیں, اور سول ایویشن کا کہنا ہے کہ متعدد بار ایف آئی اے کو کہا گیا ہے اپنا وہاں پہ عملہ دیں, لیکن یہاں سے نہیں دیا جاتا عملہ کو. دیکھیں, میں ڈپارچر کی بات کر رہا ہوں. ڈپارچر میں میں نے درجنوں دفعہ گزرا ہوں, 17 مجھے تو آج تک نہیں نظر آئے کہ نہیں ایسا نہیں ہے. جو مین کاؤنٹر ہیں وہ آئی تھنک 10-12 ہیں کے قریب ہیں, اور وہاں زیادہ چاہیے. ہم کیوں نہیں لگائیں گے, ہم آلریڈی ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں اس ٹائم سول ایویشن سے, اور خواجہ آصف صاحب نے بڑا پازیٹیو رسپانس دیا اس پہ. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو نظر آئیں گے اس کے. سر یہ بتائیے گا کہ آپ نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب گردوں کا ایک کیس جو ہے وہ اس پہ پریس کانفرنس کی تھی, تو ابھی گزشتہ دنوں پھر ایف آئی اے نے وہ مجرمان پکڑے ہیں, تو یہ قانون اتنا کمزور کیوں ہے کہ وہ ملزمان پھر ضمانتوں میں باہر آ جاتے ہیں؟ آپ ہی سمجھتے کہ اس میں قانون سازی ہونے کی ضرورت ہے مزید؟ بالکل ہونے کی ضرورت ہے. ہماری پہلے بھی میٹنگ ہوئی ہے, آج بھی یہ ڈسکس ہوا ہے. جہاں جہاں ہم کمزور ہیں قانون سازی پہ, ہم اپنی قانون سازی اسٹرانگ کریں گے, اور موسٹ پرابلی ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے آنے والے دنوں میں آپ کو قانون سازی نظر آئیں گی. تین اہم ذمہ داریاں کیا ان کے ساتھ انصاف کر پائیں گے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ آپ چاہتے تو وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں, لیکن مہربانی ہے کہ آپ وزیر داخلہ بنیں. ان کے بیان پر کیا کہیں؟ رانا صاحب بڑے اچھے دوست اور بھائی ہیں, اس لیے میں ان کے بیان پہ کوئی کمنٹ نہیں کروں گا تو بہتر ہے. اس کے بعد جنوری سے لے کے اب تک 78 کروڑ کی سیگریگیشن ہو چکی ہے, اور اس پہ ابھی تک کوئی ایف آئی اے کا نہیں دیکھنے کو آ رہا. اس سے پہلے یہ جو آپ نے ایکسین کو پکڑا ہے جنوری اس سال کی, جنوری سے لے کے آج تک 78 کروڑ روپے کی پھر سیگریگیشن ہوئی لیسکو کی طرف سے, اس پہ ابھی تک ایف آئی اے نے کیا اس پہ کوئی کام کیا؟ جی جیسے آپ کو پہلے سر آپ نے تو ایک جو ہم نے دوسرا ایکسین گرفتار کیا یہ باربان پورا سرکل میں 1,90,00,000 یونٹ پر, جی وہ تو اس پر ہم باقی ہماری انکوائریز چل رہی ہیں, چونکہ بہت ساری ایم این ٹی کی رپورٹ آتی ہیں جو ہماری ٹیکنیکل جس میں ہمارا کیس ناک آؤٹ نہ ہو سکے, تو اس کی ہم تیاری کریں. آپ کو بہت جلد اور کیسز نظر آئیں گے اور افسران گرفتار ہوں گے. میرا سوال یہ ہے محسن صاحب کہ پچھلے 1 سال کے دوران پولیس جو ہے پورے صوبے میں چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر رہی ہے, لوگوں کے گھروں میں سیاسی اور دوسرے بھی مخالفین, تو کیا اس کی روک تھام کے لیے بھی آپ نے کوئی کام کیا ہے؟ اور اگر یہ ان کو روک دیا جاتا تو شاید ثانیہ بابل نگر نہ ہوتا, اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میرا خیال ہے یہ پروونشل گورنمنٹ اس کے بہتر جواب دے سکتی ہیں, ماسوائے کہ میں دوں. بہرحال میں پروونشل گورنمنٹ اس کو نہیں, گھروں میں دیکھیں میری بات سنیں, اگر تو کسی کرمنل کے گھر چھاپا مارنا ہے تو میں تو یہ نہیں کہوں گا کہ رات کو نہ ماریں. ہاں ویسے کسی کے سیاسی بنیادوں پر نہیں ہونا چاہیے, میں ایگری کرتا ہوں, لیکن آپ مجھے کہیں کہ کرمنل کے گھر رات کو چھاپا نہ ماریں تو میں اس سے ایگری نہیں کرتا. کرمنل کے گھر کیا 4 بجے کیا 2 بجے بھی جانا پڑے گا. سر یہ بتائیے گا کہ انسانی سمگلنگ کے حوالے سے بھی بہت زیادہ کارروائی کی جا رہی ہے, لیکن ایئرپورٹس ابھی بھی کچھ ایسے ہیں جہاں پر امیگریشن اسٹاف خود ملوث ہے ادھر سے انسانی سمگلنگ میں جعلی ڈاکومنٹس کے حوالے سے, تو اس وجہ سے بھی کوئی ایف آئی اے اس پہ کام کہاں پہ ملوث مجھے بتائیں, اگر کہیں واٹس ایپ کر دوں گا ساری ڈیٹیلز کہاں پہ بتائیں, جہاں پہ ہے ہم اس کے اوپر بالکل ایکشن لیں گے. ڈاکومنٹس کے ساتھ آپ بالکل کریں شیئر. ہم دیکھیں اس ٹائم تو ہم ساری ٹیم اس ٹائم لگی ہوئی ہے کہ روکیں, اگر ہمیں نہیں پتہ چل رہا اور آپ کو پتہ ہے تو بہت اچھی بات ہے, ہم اس کے اوپر ایکشن لیں گے. جن کو ایئرپورٹ پہ ان کی پوسٹنگ جو ہے وہ بیان کر دی گئی ہے, ان کا نوٹیفکیشن ہوا تھا پچھلے دنوں. یہ راہیل صاحب کی بات کو میں سیکنڈ کر رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ آزم صاحب نے اے پی ٹی رولز کی بات کی ہے. اے پی ٹی رولز اور ڈیپوٹیشن پالیسی کے خلاف کچھ لوگوں کی پوسٹنگ ہے ایف آئی اے میں. پچھلے نگران سیٹ اپ میں وہ آئے ہیں, وہ کیا لینے آئے ہیں؟ وہ سول سروینٹ رولز کی ڈیفینیشن پہ پورے نہیں اترتے ہیں
और वो इधर हेड कर रहे हैं इदारों को, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं की जा सकती, उनके बारे में क्या कहेंगे? देखिए, अगर तो किसी की ज़रूरत है तो ज़रूर होना चाहिए, रूल्स के तहत आएगा, रूल चेंज कर लेंगे।